अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम जीडीपी नंबर 1 का सोल्यूशन निकालेंगे जनरल मेथड ऑफ टीचिंग एजुकेशन 301 का। और सबसे पहले जब आपने लिखना है तो उसका एक मेथड होता है, ठीक है। उस मेथड के मुताबिक आप सबसे पहले जीडीपी नंबर 1 सोल्यूशन जनरल मेथड ऑफ टीचिंग या जो भी सब्जेक्ट होता है उसके बाद अपना नाम और फिर अपना रोल नंबर लिख लें। और उसके बाद मैं आपको बताता चलूँ कि हमारे चैनल पर जितने भी नए मेंबर हैं वो काइंडली हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि आपको टाइम टू टाइम असाइनमेंट, जीडीबी और क्विज़ की सोल्यूशन मिलते रहें। तो आज की जो हमारा जो टॉपिक है, जो जीडीपी नंबर 1 सोल्यूशन ऑफ एजुकेशन 301 सब्जेक्ट का जो है, उसको क्वेश्चन डिस्क्रिप्शन हम पढ़ेंगे। व्हाट इज़ यूर लर्निंग फ्रॉम द जनरल मेथड ऑफ टीचिंग। सवाल में पूछा जा रहा है कि आप जो जनरल मेथड ऑफ टीचिंग सब्जेक्ट है इससे आप क्या सीख रहे हैं। मतलब जो जनरल मेथड ऑफ टीचिंग है इस सब्जेक्ट से आपने अभी तक क्या सीखा है और क्या क्या सीख रहे हैं। सेकंड पार्ट है इस क्वेश्चन का, एंड हाउ डज द कोर्स हेल्प यू इन योर क्लासरूम टीचिंग। और दूसरा ये है कि ये कोर्स जो है, ये सब्जेक्ट जो है, ये आपको अपने क्लासरूम टीचिंग में कैसे हेल्प कर रही है, कैसे मदद कर रही है, ठीक है, जो जो आपने इससे सीखा। तो सबसे पहले हम यहाँ पे मेंशन करेंगे कि टीचिंग मेथड होती क्या चीज़ है। तो यहाँ पे ये हमने लिख दिया, द टर्म टीचिंग मेथड रेफर टू जनरल प्रिंसिपल। कि टीचिंग मेथड जो होता है वो जो टीचिंग के जनरल प्रिंसिपल होते हैं उससे रेफर किया जाता है। पेडागोगी एंड मैनेजमेंट स्ट्रेटजी यूज्ड फॉर क्लासरूम इंस्ट्रक्शन। कि क्लासरूम को चलाने के लिए जो क्लासरूम के रूल्स है उसकी जो मुख्तलिफ स्ट्रेटजीज हैं मैनेज करने की, वो टीचिंग मेथड कहलाती हैं। द जनरल मेथड ऑफ टीचिंग कंप्राइज द प्रिंसिपल एंड मेथड्स यूज्ड बाय टीचर टू इनेबल स्टूडेंट लर्निंग। कहते हैं कि जनरल मेथड टीचिंग के जो है वो चीज़ हैं जो मुख्तलिफ प्रिंसिपल हैं, कवानीन हैं और वो तरीक़ेकार हैं जिससे एक टीचर शागिर्दों के सीखने के जो अमल है वो शुरू कराता है, ठीक है। तो उसमें हम लिखेंगे, दीज स्ट्रेटजीज आर डिटरमाइंड पार्टली ऑन सब्जेक्ट मैटर टू बी टॉट। ये स्ट्रेटजीज जो होती है, ये इसका एक पार्ट जो है वो सब्जेक्ट पे है कि कौन सा सब्जेक्ट जो पढ़ाया जा रहा है, ठीक है, एंड पार्टली बाय द नेचर ऑफ द लर्नर। और दूसरा है कि जो सीखने वाला है उसकी नेचर कैसी है। फॉर पर्टिकुलर टीचिंग मेथड टू बी अप्रोप्रिएट एफिशिएंट इट हैज़ टू बी इन रिलेशन विद द करेक्टरिस्टिक ऑफ द लर्नर। कहते हैं कि जो पर्टिकुलर टीचिंग मेथड जो है उसमें यह है कि जो सब्जेक्ट के या जो रिलेशनशिप जो है इस सब्जेक्ट के या इस सीखने वाले के जो करेक्टरिस्टिक है वो मैच करना है, आपने उनको रिलेशन बनाना है। एंड द टाइप ऑफ लर्निंग इट इज़ सपोज टू ब्रिंग अबाउट। ठीक है, कि जो चीज़ पढ़ाई जा रही है या जो बंदा सीख रहा है, ठीक है, जो चीज़ सीखी जा रही है, उन दोनों का आपस में एक कोऑर्डिनेशन बनाना है। इन टुडे स्कूल द ट्रेंड इज़ दैट इट इनकरेजेस मच क्रिएटिविटी। आजकल के स्कूल में जो ट्रेंड है वो ये है कि ये क्रिएटिविटी बनाते हैं, ठीक है, इनकरेज करते हैं उनको, ठीक है। इट इज़ अ नोन फैक्ट दैट ह्यूमन एडवांसमेंट कम थ्रू रीजनिंग। कहते हैं कि ये जो है, क्या कहते हैं, कि जो ह्यूमन आगे बढ़ रहे हैं, इंसान आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है, वो किस वजह से आ रही है कि वो रीजनिंग करते हैं, हर चीज़ में क्वेश्चनिंग करते हैं, ठीक है। तो हमने जो हमारी जो लर्निंग थी वो ये चीज़ थी, और अभी हम बताएंगे कि हमने क्या क्या चीज़ सीखी है अपनी क्लास के लिए। आई आल्सो लर्न मैनी प्रिंसिपल ऑफ टीचिंग फ्रॉम द सेट कोर्स विच आर दीज। मतलब मैंने अपनी लिखी है, आप इसमें अपनी चीज़ें ऐड कर सकते हैं कि मैंने इस कोर्स से क्या क्या सीखा। मैंने इस कोर्स से ये चीज़ सीखी है, क्लासरूम कोर्स नॉलेज, मतलब जो हमारा कोर्स है उसका नॉलेज हो जो हम पढ़ा रहे हैं। क्लासरूम मैनेजमेंट, कि क्लासरूम कैसी होनी चाहिए, उसमें लड़के कैसे बैठने चाहिए। लेसन प्लानिंग, लेसन जो हमने आज डिलीवर करना है उसके बारे में हमें प्लानिंग हो, उसके बारे में अगर हमसे कोई क्वेश्चन करता है तो उसके क्रॉस क्वेश्चनिंग किस तरीके से आपने पढ़ाना है, क्योंकि 40 मिनट का पीरियड होता है, उसमें आपने मुख्तलिफ चीज़ें स्टूडेंट्स को समझानी होती है। तो आपको पता होना चाहिए कि आप क्या क्या पढ़ा रहे हैं और कैसे पढ़ा रहे हैं और आपने नेक्स्ट क्या करना है। फिर लर्निंग स्ट्रेटजीज, के स्टूडेंट किस स्ट्रेटजीज़ के साथ वो सीखेंगे, मुख्तलिफ चीज़ों के साथ। जिस तरह मतलब आप उनको एग्जांपल देते हैं, आप उसको डेमोन्स्ट्रेट करते हैं, आप उनको कोई चीज़ दिखाते हैं, वीडियो, विजुअली, ऑडियो, ठीक है, ये स्ट्रेटजीज़ हो गई। और प्रोफेशनल बिहेवियर, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो है प्रोफेशनल बिहेवियर, कि आपका बिहेवियर, आपका एटिकेट क्लासरूम के साथ, स्टूडेंट के साथ कैसा है।
اچھا تو ابھی ہم کوشچن کا جو ہمارا نیکسٹ پارٹ تھا وہ یہ تھا کہ ہاؤ ڈز دا کورس ہیلپ یو ان یور کلاس روم ٹیچنگ. ہم نے جو چیزیں سیکھی ہیں یہ ہمیں کلاس روم میں کیسے ہیلپ کرتی ہے. ٹھیک ہے, تو ہم کریں گے ان ٹرم آف وٹ دا کنٹینٹ آف دا پروسیس مائٹ بی, کہ ان کسی بھی ٹرم میں کہ جو بھی ہم پروسیس جو چل رہا ہے, جو ہم پڑھا رہے ہیں, اس کا کنٹینٹ جو بھی ہے. کورس نالج از اے میجر ایلیمنٹ آف وٹ از ٹرانسفرڈ. ٹھیک ہے, کہ ہمیں اس چیز کے بارے میں علم ہونا لازمی ہے کہ جو ہم پڑھا رہے ہیں اس کے بارے میں ہمیں علم ہو, along with ٹیچنگ اسکل, اور ساتھ میں آپ کی ٹیچنگ اسکل بھی ہونی چاہیے کہ آپ اس کو کیسے پڑھاتے ہیں. ٹھیک ہے, کورس ہیز اے ویری امپورٹنٹ رول ٹو پلے بیکاز ہائی کوالٹی ٹیچنگ ریسٹس آن ٹیچرز انڈرسٹینڈنگ. کیونکہ کہتے ہیں کہ جو کورس نالج ہے وہ بہت امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہے, کیونکہ یہ ایک ہائی کوالٹی پڑھانے کے جو استاد ہے یا اس کے جو میتھڈ ہے اس میں سے ٹیچر جو ہے نا وہ ان چیزوں کو انڈرسٹینڈ کرنے چاہیے, ٹیچر کو پتہ ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, کہ وہ کیسے پڑھاتے ہیں, ان کو کیسے یہ چیز پڑھانی ہے. کلاس روم مینجمنٹ ہیلپ می. اب ہم سیکنڈ پارٹ پہ آ رہے ہیں. کلاس روم مینجمنٹ ہیلپ می ٹو سیٹ دا سیٹنگ آف اسٹوڈنٹ دیٹ دے آر ایزی ٹو ٹیچ, ایزی ٹو لرن. یہاں پہ ہم لکھ دیں گے ایزی ٹو لرن. ٹھیک ہے, کلاس روم مینجمنٹ میں ہم یہ کریں گے کہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ مینجمنٹ کیسی ہونی چاہیے, اسٹوڈنٹس روم کیسا ہونا چاہیے, کلاس روم کیسا ہونا چاہیے, سیٹنگ کیسی ہونی چاہیے, تاکہ ہر بندہ ایزیلی اور ریلیکس ہو کے پیریڈ میں جو ہم پڑھا رہے ہیں وہ پڑھ سکے. لیسن پلاننگ, اب ہم اس بات پہ جاتے ہیں نیکسٹ پہ, لیسن پلاننگ پہ آ جاتے ہیں. تو لیسن پلاننگ میں یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے لیسن پلان ہیلپ می ٹو پریپیئر اینڈ ڈیلیور مائی لیسن ایزیلی اینڈ کلیئر آل دا کنسیپٹ آف مائی اسٹوڈنٹس. اس سے یہ ہوتا ہے کہ جب آپ لیسن کی پلاننگ کر کے آتے ہیں آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ آپ نے کیا پڑھانا ہے, کب, کتنے ٹائم میں اسٹوڈنٹ کو ڈیلیور کرنی کوئی چیز. بعد میں اگر ان کے کوئی کنسیپٹ رہتے ہیں کلیئر کرنے والے ہیں تو وہ ایزیلی وہ سیکھ سکیں. ٹھیک ہے, لرننگ اسٹریٹجی از ویری امپورٹنٹ پارٹ آف دا ٹیچنگ میتھڈ. جو لرننگ اسٹریٹجیز ہیں یہ بہت امپورٹنٹ رول ہے اس کا ٹیچنگ میتھڈ میں. ٹھیک ہے, سم ٹائم وی یوز ڈفرینٹ اسٹریٹجیز. ٹھیک ہے, ڈفرینٹ اسٹریٹجیز ہم یوز کرتے ہیں اسٹوڈنٹ کو اپنا لیسن کنوے کرنے کے لیے, ٹو کنوے اور لیسن اینڈ فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ فار دا اسٹوڈنٹ. ٹھیک ہے, اس سے یہ ہوتا ہے کہ مختلف اسٹریٹجیز جو ہے اس پہ آپ استعمال کر سکتے ہیں. اس میں آپ یہ بھی استعمال کر سکتے ہیں کہ آپ اس کو ویژولی کوئی چیز دکھائیں, ڈیمونسٹریٹ کریں, کسی دو اسٹوڈنٹس کو بلا کے ان کو سامنے کھڑا کر کے ڈیمونسٹریشن دیں, پوری کلاس والوں کو سمجھائے, آپ ویڈیو دکھا سکیں اسٹوڈنٹس کو. یہ ڈفرینٹ اسٹریٹجیز ہوتی ہے. پروفیشنل بیہیویئر ہیلپ می ٹو فارم دا ایٹیکیٹ ان دا کلاس روم. پروفیشنل بیہیویئر یہ کہ آپ کلاس روم میں ایٹیکیٹ بنا دیتے ہیں, کوئی رولز بنا دیتے ہیں. بٹوین ٹیچر اینڈ اسٹوڈنٹس آر ریسپیکٹفل اینڈ کارٹیس کنڈکٹ, جو کہ اسٹوڈنٹ اور ٹیچر کے درمیان ایک مؤدبانہ اور اچھے تعلقات قائم کر دیتی ہیں. ٹھیک ہے, تو آج کا ہمارا لیسن یہاں تک جو جی ڈی بی تھا وہ کمپلیٹ ہو گیا. اور میرے پھر سے ریکویسٹ ہے آپ سے, اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے, تاکہ آپ کو ٹائم ٹو ٹائم اپڈیٹ ملتے رہیں, اسائنمنٹ بھی ملتی رہے, اور اس کے علاوہ جو ہمارے ادر لیسنز وغیرہ ہیں وہ بھی آپ کو ملتے رہے. تو اس کے بعد پھر آپ یہاں سے اس کو کراپ کاٹ دیجیے گا. ٹھیک ہے, اس کو ڈیلیٹ کر دیں اور آپ اسی کو سیم اسی چیز کو آپ کاپی کر کے وہاں پہ پیسٹ کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ.